बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पीक आउट चैनल देखने वालों को खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, जब किसी की वफ़ात का इल्म हो तो उस पर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ना चाहिए। ये एक तरह से अल्लाह ताला की रज़ा पर राज़ी होने की अलामत है और दूसरी तरफ इस हकीकत का एतराफ़ है कि इस शख्स की तरह हम सब ने भी अपने खालिक के पास चले जाना है। इस हवाले से हमारे यहाँ मशहूर हो गया कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन सिर्फ किसी की मौत पर पढ़ना मसनून है। हालांकि वाक़या ये है कि किसी भी नुकसान की सूरत में इसे पढ़ना मसनून अमल है। इसके अलावा अहादीस में इसके फ़ज़ाइल भी मौजूद हैं। मसलन हज़रत अबू मूसा आशरी से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब किसी इंसान का बेटा फौत हो जाता है तो अल्लाह ताला फरिश्तों से कहते हैं, तुमने मेरे बंदे के बेटे की रूह ही कब्ज़ कर ली। फरिश्ते कहते हैं, हाँ। अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या इसके दिल के मेवे को भी कब्ज़ कर लिया है? फरिश्ते कहते हैं, हाँ। तो अल्लाह ताला पूछते हैं, मेरे बंदे ने क्या किया? फरिश्ते कहते हैं, उसने आपकी हमद बयान की और इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा। अल्लाह ताला फरमाते हैं, मेरे बंदे के लिए जन्नत में एक घर बनाओ और उसका नाम बैतुल हम्द रखो। तिरमिज़ी शरीफ में ये लिखा है, आप पर भी जब तकलीफ आ जाए तो आप इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ें। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 4 मकामात पर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन को पढ़ा है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कांटा चुभा तो आपने फरमाया, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मच्छर ने काटा तो आपने फरमाया, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। चिराग जल रहा था, अचानक बुझ गया तो आपने फरमाया, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और फिर एक मौका पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव का तस्मा टूटा तो आपने फरमाया, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इसके अलावा इन्ना लिल्लाह को माह मुहर्रम में पढ़ने की क्या फजीलत है, इसको पढ़ने की जज़ा क्या है, इसका मतलब क्या है, ये सारी मालूमात हम आज आपको इस वीडियो में देंगे। लेकिन मज़ीद तफसील में जाने से पहले आपसे गुजारिश करता चलूं कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल स्पीक आउट सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ में घंटी के निशान को दबाना मत भूलें, ताकि मुस्तकबिल में अपलोड होने वाली इस्लामी और मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। और दोस्तों, आपसे ये भी गुजारिश है कि आप अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा। हमारी इस वीडियो के हवाले से ज़रूर बताइएगा कि ये आपको कैसी लगी। तो दोस्तों, चलते हैं आज की अपनी वीडियो की जानिब, जिसमें हम बात कर रहे हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन के हवाले से, जिसका तर्जमा कुछ ऐसे है कि मैं अल्लाह के लिए हूँ और इसी की तरफ लौट कर जाना है। तो दोस्तों, जिस तरह सुबह से शाम तक बेशुमार काम हमारी मर्जी के मुताबिक होते हैं, इसी तरह बहुत से काम हमारी मर्जी के खिलाफ भी होते हैं। मसलन बस स्टॉप पर पहुंचे और बस निकल गई। गर्ज मर्जी के खिलाफ छोटा वाक़या हो या बड़ा, इसमें अल्लाह पर नज़र रखें और ख़ुद को आपे से बाहर न होने दें। ये सब्र है और इसमें क़ल्ब का बहुत अहम अमल है। इसमें अल्लाह की तरफ से बंदे की कुव्वत ईमानी की आजमाइश होती है। ज़िंदगी में रोज़ाना दिन रात न जाने कितनी बातें ऐसी होती रहती हैं जो हमें नागवार और नफ्स व परेशानी या मौत का सदमा लाहक होता है, या फिर हमारे माल का किसी तरह से कोई नुकसान होता है। गर्ज हर ऐसी बात जो कल्बी सुकून व आफियत को दरहम बरहम करती हो, सब्र आजमा होती है, लेकिन चूंकि गैर इख्तियारी होती है, लिहाजा इसके मंजानिब अल्लाह होने का अकीदा रखना वाजिब है, क्योंकि इस बात में बहुत सी हिकमतें और रहमतें शामिल होती हैं। ऐसे मौके पर अल्लाह ने खुद अपने फजलो करम से इत्मीनान क़ल्ब के लिए बड़ा मुफीद और मौसर इलाज ये तलकीन फरमाया है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा जाए। इससे सुकून और बर्दाश्त की कुव्वत पैदा होती है। गर्ज कोई काम भी जो मर्जी के खिलाफ पेश आ जाए, कोई बड़ा सदमा हो या मामूली नागवारी, इस पर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ने से इस कदर सवाब मिलता है जितना कि वाक़या के वक्त है। इन्ना लिल्लाहि सिर्फ इंतकाल के साथ नहीं, हमारे माशरे में ये तसव्वुर राइज है कि इन्ना लिल्लाहि का कलमा सिर्फ उसी वक्त पढ़ा जाता है जब किसी का इंतकाल हो जाए। इस कलमा को सिर्फ इंतकाल के साथ ख़ास कर लेना दुरुस्त नहीं। रिवायात में आता है
کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے ایک چراغ جلتے جلتے بجھ گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ کیا یہ بھی مصیبت ہے؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا ہاں، جس چیز سے مسلمان کو تکلیف ہو وہ مصیبت ہے اور اس پر ثواب کا وعدہ ہے۔ ایک حدیث میں آیا ہے کہ مسلمان کو ایک کانٹا چبھتا ہے اس پر بھی اس کو ثواب ملتا ہے۔ ایک حدیث میں یہ بھی ہے کہ مومن ہر حالت میں کامیاب ہے، اس کے لیے کوئی خوشی ملتی ہے وہ شکر ادا کرتا ہے، اور اگر کہیں اس کو مصیبت آتی ہے تو صبر کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ صابر اور شاکر بندے کو بہت پسند کرتا ہے۔ ملا نصیر الدین کی ایک بات یاد آ گئی یہاں پر دوستو، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں۔ یہ وہی ہیں جن کے لطائف بہت زیادہ مشہور ہیں اور ان کے بارے میں آپ لوگ جانتے ہوں گے۔ تو ملا جی کے بارے میں آتا ہے کہ وہ بہت خوبصورت تھے اور بیوی بہت بدصورت۔ ایک مرتبہ اپنی بیوی سے کہنے لگے بیگم تم بھی جنتی ہو اور میں بھی جنتی ہوں۔ تو پوچھا وہ کیسے؟ ملا جی نے جواب دیا اس لیے کہ جب تم مجھے دیکھتی ہو تو اللہ کا شکر ادا کرتی ہو کہ کتنا خوبصورت شوہر ملا ہے، میں تمہیں دیکھتا ہوں تو صبر کرتا ہوں اور اللہ صابر اور شاکر دونوں کو جنت میں بھیجے گا۔ صابر پر اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے، غرض ہر چھوٹی بڑی ناگواری ہر چیز پر صبر کرنا چاہیے اور انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا چاہیے، کیونکہ صبر کرنے سے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہوتا ہے۔ اللہ کا ارشاد ہے یقیناً اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا ہے۔ اور جسے اللہ کی معصیت نصیب ہو جائے پھر کون اس کا بال بیکا کر سکتا ہے؟ جو لوگ مصیبت، تکلیف اور ناگواری کے موقع پر انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے ہیں تو قرآن پاک میں سورہ بقرہ میں لکھا ہے ایسے لوگوں پر ان کے رب کی عام رحمتیں بھی اترتی ہیں اور خاص رحمت بھی انہیں ملتی ہے، اور یہی لوگ ہدایت پانے والے ہیں۔ خلاصہ یہ ہے کہ صبر کے موقع پر یہ کلمہ پڑھنے سے واضح طور پر یہ محسوس ہوگا کہ رحمت خداوندی شامل حال ہے۔ بندہ ان 4 اعمال کی عادت ڈال لے تو چند دنوں میں محسوس ہوگا کہ کس نے رحمت کا ہاتھ اس کے دل پر رکھا ہوا ہے اور کون پشت پناہی کر رہا ہے، جس سے تنہائی دور ہوگی اور زندگی میں لطف آنے لگے گا۔ اس عمل سے زندگی میں استقامت اور ضبط و تحمل کا وقار پیدا ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے فیصلوں پر راضی رہنے کی توفیق ہوتی ہے، جو بندگی کا بہت اعلیٰ مقام ہے۔ صبر کرنے والوں میں کسی سے اپنی ذات کے لیے غصے اور انتقام کے جذبات پیدا نہیں ہوتے، یا پیدا ہوں تو جلد ختم ہو جاتے ہیں۔ ان جذبات پر عمل کرنے سے آدمی بچا رہتا ہے۔ اسی طرح پیارے دوستو، ماہ محرم کی فضیلت آپ خود اچھی طرح جانتے ہیں۔ اگر ابھی اس ماہ کی عظمت و فضیلت کے بارے میں بات کی گئی تو کافی لمبا موضوع ہو جائے گا، تو مختصراً آپ سے بیان کرتے ہیں کہ بزرگان دین نے ماہ محرم کے اندر انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنے کے فضائل اور اس کے خاص اتنے بتائے ہیں کہ آپ سن کے خود حیران رہ جائیں گے۔ اس وقت ایسا کوئی گھر نہیں ہے جس میں بیمار نہ ہو، کوئی ایسا انسان نہیں جو اس بات سے انکار کر سکے کہ ان کے گھر میں کوئی بیماری نہیں۔ کئی گھرانے ایسے ہیں جو مساجد میں علماء کرام سے صحت پانے کے لیے ہمیشہ دعا کرواتے رہتے ہیں، اور کئی گھرانے ایسے ہیں جو سالوں سال ہسپتالوں میں چکر لگا لگا کر تھک چکے ہیں اور مرض ٹھیک ہونے کا نام ہی نہیں لیتا۔ کسی کو چھوٹی بیماری ہے اور کسی کو کینسر، شوگر، بلڈ پریشر اور دل کے امراض اور بہت ساری بیماریاں لاحق ہیں۔ آپ بیماری کے لیے ماہ محرم میں مریض کے سرہانے بیٹھ کر 100 مرتبہ انا للہ و انا الیہ راجعون کو اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ پڑھیں اور پانی پر مریض کو دم کر کے پلاتے رہیں۔ انشاءاللہ ایسا کرنے سے نہ صرف یہ کہ مرض کی شدت میں کمی واقع ہوگی بلکہ مریض مکمل طور پر صحت یاب ہو جائے گا۔ دوستو، ماہ محرم چونکہ اسلامی سال کا آغاز ہے، بزرگوں کا ماننا ہے کہ اگر سال کے پہلے مہینے میں جو انسان کام کرے اللہ پاک سارا سال اس کو ویسا ہی کرنے کی توفیق عطا فرما دیتے ہیں۔ سال کے آغاز میں اگر آپ پورا ماہ ہی انا للہ و انا الیہ راجعون کو پڑھتے رہیں، انشاءاللہ تمام آفتوں سے محفوظ رہیں گے۔ دوستو، آپ سے یہ بھی گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سپیک آؤٹ سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں گھنٹی کے نشان کو ضرور دبا دیں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔
مجھے اجازت دیجیے گا، اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ فی امان اللہ۔